मिस्र के शहर काहिरा में नमाज के लिए एक ही वक्त में अजान देने का फैसला किया गया है, जिस पर अमल दरामद रमजानुल मुबारक से शुरू होगा। उसके बाद मुल्क के तमाम शहरों में ये फैसला नाफिज किया जाएगा। वजीर औकाफ महमूद हामिद ज़कज़ौक ने कहा है कि 11 अगस्त को काहिरा की तमाम मसाजिद से माइक्रोफोन उतार लिए जाएंगे, उनकी जगह रिसीवर नस्ब कर दिए जाएंगे और एक मुत्तहिदा आज़ान रेडियो स्टेशन से नशर की जाएगी। ये रिसीवर बाजार से खरीदे जा सकेंगे, लोग उन्हें अपनी गाड़ियों और घरों में नस्ब कर सकते हैं। ये रिसीवर आज़ान के वक्त खुद ब खुद ऑन हो जाएंगे। इससे कबल 2008 में मुत्तहिदा अरब अमारात में भी सैटेलाइट सिस्टम के जरिए से अजान नशर करने के निज़ाम का आगाज किया गया। उसमें किसी मरकजी मस्जिद से एक अजान दी जाती, जिससे बाकी मसाजिद मरबूत होती और वो अजान वहां भी नशर हो जाती। मुत्तहिदा अरब अमारात की एक रियासत अजमान के क्राउन प्रिंस ने इस निज़ाम का आगाज करते हुए इस बात पर जोर दिया था कि हमें मजहब की खिदमत करने के लिए मॉडर्न टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करना चाहिए। आज दीनो दानिश में हम इस फैसले पर मुख्तलिफ पहलुओं से गुफ्तगू करेंगे और इस बात का जायजा लेंगे, क्या पाकिस्तान में ऐसा कोई फैसला किया जा सकता है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ख़ातिन हज़रात अस्सलाम वालेकुम। दीनो दानिश के एक और एपिसोड के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हैं। आपने हमारा पैकेज मुलाज़ा फरमाया। आज के प्रोग्राम का सबब वो खबर बनी जिसमें ये ऐलान किया गया, जैसे आपने देखा, कि मिस्र के अंदर इस रमज़ान की पहली तारीख से एक अजान का सिलसिला इस तरह से होगा कि वो मरकज़ी किसी जगह से रिले होगी और सब मसाजिद में, पूरे शहर में, काहिरा के शहर में वो बैक वक्त अजान सरकारी सतह पर दी जाएगी। इससे जो सवालात पैदा होते हैं उस बारे में गुफ्तगू के लिए आज हमने जिन मेहमानों को स्टूडियोज़ में ज़हमत दी है, मैं उनका तारुफ आपसे कराता हूँ। मेरे सामने तशरीफ़ रखते हैं दाएं जानिब डॉक्टर शकील औज साहब, आपको खुशामदीद कहता हूँ। दीनी प्रोग्रामों में अक्सर आते रहते हैं, इल्म तहक़ीक़ से ख़ास आपको शग़फ़ है और दीनी प्रोग्रामों में आपकी आज़ादाना तहक़ीक़ है, उस पहलू से मुझे उम्मीद है कि आज हम इस पर ज़रूर मुफ़ीद गुफ्तगू आपसे इंशाअल्लाह कर पाएंगे। मेरे बाएं जानिब तशरीफ़ फरमा हैं जनाब मोहम्मद मौलाना सल्फ़ी साहब। मौलाना साहब इदारा जामिया सत्तारिया इस्लामिया के सरबराह हैं और हमारे प्रोग्रामों में अक्सर शिरकत करते रहते हैं। मौलाना साहब, आपको भी खुशामदीद कहता हूँ। आपसे डॉक्टर साहब इब्तिदा करते हैं। ये जब इस किस्म की कोई बात होती है तो जो हमारा जदीद तबका है अक्सर वो ये एतराज़ से बात शुरू करता है कि देखिए कितना अच्छा काम किया इन लोगों ने और अब एक टेक्नोलॉजी थी उसको इस्तेमाल किया और अब उसके बाद बड़ी सहूलत हो जाएगी वगैरह वगैरह। लेकिन मैं एक इस्लामी स्कॉलर होने के नाते से आपसे चाहूँगा कि आप इस बात को यानी शरई एतबार से कैसे देखते हैं। जनाब, जहाँ तक एक अज़ान का ताल्लुक़ है किसी भी एक इलाक़े में, तो ये तो एक वहदत की अलामत भी बनता है और बन सकता है, बशर्त ये कि उस इलाक़े की जो जोग्राफियाई हालात या सूरत हाल है उसकी वो ऐसी हो कि उस टाइम पीरियड के अंदर ही वो उस आबादी को कवर भी करती हो। लेकिन जहाँ टाइम वेरिएशन हो, कुछ ज़्यादा हो, क्योंकि नमाज के लिए अज़ान और अज़ान के लिए उस वक्त का होना ये एक दूसरे का इंटीग्रल पार्ट है। अगर मेरे इलाके में बिलफर्ज टाइम हो जाता है नमाज का, किसी भी नमाज का, और दूसरे इलाके में नहीं होता, तो अगर एक मरकज़ी अज़ान हो रही है तो वो सबके लिए काबिल कबूल कहाँ से हो सकती है। इसलिए कि उस इलाके की वो अज़ान ही नहीं है, जब वक्त ही नहीं हुआ मैच्योर, तो उस वक्त वहाँ पर जो अज़ान रिले होगी वो वहाँ के लिए एक्सेप्टेड नहीं होगी। यानी अगर हम इस बात को पहले उसूल में देख लें कि क्या टेक्नोलॉजी के ज़रिए से दी गई अज़ान एक रिकॉर्डेड अज़ान, अब ये भी तय नहीं है कि वो रिकॉर्डेड अज़ान होगी या कोई एक साहब अज़ान देंगे और वो अज़ान फिर हर जगह रिले हो जाएगी। यानी पहले आप इस बारे में राय दीजिए कि किसी जगह जहाँ अभी इस वक्त टाइम का मसला नहीं है, नमाज के एक ड्यू टाइम पे अज़ान दी जा रही है, लेकिन उस शहर में जहाँ पर एप्लीकेबल है वो टाइम, उसके लिहाज से ऐसी इलेक्ट्रॉनिक अज़ान की आप इजाज़त देंगे। हाँ, मेरा ख्याल कोई हरज नहीं है, उस पहलू से कोई हरज कोई हरज नहीं है। यानी ये वही एक शख्स है जिसकी आवाज़ अब दूसरी जगह पहुंच गई, जैसे कि लाउड स्पीकर पे पहुंचती। जी हाँ, बिल्कुल वही है। बिल्कुल असल में तो बात ये कि वो मैसेज, वो दावत पहुंचनी है, वो आपने जदीद अंदाज में पहुंचा दी है। अगर किसी की आवाज़ ही ऊंची थी तो वो उस वक्त अपनी ऊंची आवाज़ वाले को का इंतखाब किया जाता था, वो अज़ान दिया करता था ताकि आवाज़ दूर तक पहुंच जाए। लेकिन जब एक सहूलत हासिल हो गई इस मॉडर्न एज के अंदर और हम लाउड स्पीकर के ज़रिए या इलेक्ट्रॉनिक माइक के ज़रिए आवाज़ दूर तक पहुंचा सकते हैं, तो एक मौज़िन भी काफ़ी है। और इसमें ये भी हो सकता है कि उन मौज़िन की आवाज़ को हम कभी रिकॉर्ड कर लें और वो रिकॉर्डिंग ही चला दें, तब भी ठीक है। इस पर गौर व फिक्र की ज़रूरत होगी
یعنی اس پہ دو رائے ہو سکتی ہے کہ پہلوؤں سے اس کو دیکھنا ہوگا کہ آیا وہ جو ایک سنت ہے حضور نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی، وہ سنت تو نہیں ختم ہو رہی، کیونکہ اگر سنت کو کا انہدام ہو اور اس کی جگہ پر کوئی دوسری چیز سبسٹیٹیوٹ بن کر سامنے آ جائے تو اس کو بدعت کہتے ہیں. یعنی دیکھیں نا، اس میں تو دراصل جس نے پہلی بار اذان دی اس کو آپ نے محفوظ کر لیا. اذان دی ہی گئی، ایسا نہیں ہوا کہ اذان نہیں دی گئی، وہی اذان دی گئی، اس کو محفوظ کر لیا گیا اور پھر وہ پہنچا دی گئی. خیر، یہ بات میں آپ سے پوچھوں گا، آپ اس کو کیسے دیکھتے ہیں؟ بڑی اچھی بات ہے کہ ایسے نئے ٹاپک کہ جو اسلامی معاشرے میں سامنے آتے رہتے ہیں ان کی افادیت یا عدم افادیت پر گفتگو ہونی چاہیے، تاکہ عامت الناس کو بھی جدید تحقیقات اور اسلامی اصولوں کے بارے میں مطابقت کا پتہ چلتا رہے. آج ہی کے موضوع پر اصل میں عربی زبان میں اذان کہتے ہیں اناؤنسمنٹ کو، اور اذان کا معنی بھی یہی ہے، اعلان. اور یہ اعلان ہوتا ہے کسی بھی نماز کے وقت کے شروع ہونے کا، کہ فلاں نماز کی ابتدا اب کی جا سکتی ہے، یا اس کے لیے مسجد میں آ جایا جائے نماز کے لیے. ٹھیک ہے. اور یہ بات حدیث رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہے کہ جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو نماز ابتدائی اسلام میں سکھاتے وقت دو اوقات کو متعارف کرایا، اول وقت اور آخر وقت. ٹھیک. اب اس وقت صورتحال یہ ہے کہ مسلمانوں میں جو مسلکی اختلاف ہے اس میں حنبلی حضرات، مالکی حضرات، شافعی حضرات اور اہل حدیث حضرات یہ اول وقت میں نماز پڑھنے کو ترجیح دیتے ہیں، اس حدیث کی بنیاد پر کہ جس میں اللہ کے رسول نے یہ فرمایا کہ اول وقت میں نماز ادا کرنا افضل ہے. ٹھیک. جبکہ ہمارے مسلمانوں ہی کے ایک مسلک حنفی میں وہ غالباً ان وقت یعنی وقت کے اندر ہی لیکن آخری وقت میں نماز پڑھنے کو ترجیح دیتے ہیں، یا ان کا ایک اصول ہے ایک طرح کا فقہی. دونوں کی نمازیں وقت پر ہیں، یہ اول وقت کو ترجیح دے رہے ہیں، وہ آخر وقت کو. یہاں سوال یہ ہے کہ اگر حکومتی سطح پر تمام مساجد، جیسا کہ ابھی ذکر ہوا اور صاحب کی گفتگو سے کہ وقت کے ڈیفرنس میں تو ہو ہی نہیں سکتا. مثال کے طور پر لاہور میں ہم سے پہلے مغرب کی نماز آدھے گھنٹے پہلے ہو جاتی ہے. ٹھیک ہے. اسلام آباد میں بھی. لیکن اگر ایک شہر کی بات ہو، وہاں تو نہیں ہوگا. جی، اگر ایک شہر کی بات ہو تو اس میں بھی اگر ریڈیو کو یا ٹیلی ویژن کو انوالو کیا جائے گا تو وہ تو سارے ملک میں سنا جا رہا ہے، وہ آپ ایک شہر تک محدود نہیں کر سکتے. دیکھیں نا، وہ تو ابھی اس وقت بھی جب افطار ہوتا ہے جی جی تو ظاہر ہے ہر شہر میں الگ الگ اعلان ہوتا ہے. اگرچہ مرکزی طور پر جس جگہ ٹی وی کا بنیادی اسٹیشن ہے وہاں سے اناؤنسمنٹ ہو جاتا ہے، اب لاہور میں ہو گیا، اب کراچی میں ہو گیا. ظاہر ہے وہ ایسا تو نہیں ہوتا کہ وہ سب پر اپلائی ہو جائے. لیکن مولانا صاحب، میں آپ سے یہ چاہوں گا کہ آپ پہلے اس بنیادی بات میں متفق ہیں اور صاحب سے کہ اصولاً اس طریقے میں کوئی اعتراض نہیں کیا جاتا. ظاہر ہے کہ اعلان کا اذان کا معنی ہے اعلان کرنا. وہ اعلان کسی بھی طریقے سے کیا جائے، انفرادی زبان سے کیا جائے، لاؤڈ اسپیکر سے کیا جائے، الیکٹرانکس کو استعمال کر کے پورے شہر میں ایک ہی دفعہ کر دیا جائے، تو اس میں کوئی شرعی قواعد نہیں ہے. لیکن یہ کہ اس نظام کے در آنے سے ہزاروں مؤذنین جو معطل ہو جائیں گے اپنی کارگزاری سے، دیگر یہ کہ ہر نماز میں اپنے لاؤڈ اسپیکر کو آن کرنے کے لیے تو کسی کی ڈیوٹی ہوگی لیکن وہ مؤذن نہیں ہوگا. جی. تو اس طرح نظام کا جو خلل ہے اس کا بھی یعنی احتمال ہے کہ اس میں فرق آئے گا. دوسری بات یہ ہے، اصل چیز نماز کو جیسے کہ قرآن پاک کی آیت ہے کہ ان الصلاۃ علی المؤمنین کتابا موقوتا، نماز تو اہل ایمان پر اس کے وقت میں فرض ہے، اور مؤذن کی ڈیوٹی ہوتی ہے کہ وقت کا اعلان کر دے کہ فلاں نماز کا وقت ہو گیا ہے. لہذا اس کو کسی خاص طریقے سے اناؤنس کرنے میں کوئی حرج نہیں. سوال یہاں پیدا ہوگا کہ ایک ہی شہر میں وہ مختلف مکاتب فکر، ان کا کیا علاج کیا جائے، ان کا کیا علاج، اس کے بارے میں ہم بات کریں گے. خواتین و حضرات ہمارے ساتھ رہیے گا. ہم ابھی بات کریں گے کہ مختلف مکاتب فکر کی موجودگی میں اس بات کو ہم اپنے ہاں کیسے اپلائی کریں گے. ہمارے ساتھ رہیے گا.